अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मिरर टुडे के साथ मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर हसीबुर रहमान। आज के इस खसूसी प्रोग्राम में जो कि तरतीब दिया गया है 6 सितंबर के हवाले से, उस पर हम बात करेंगे। आज के दिन हम याद करेंगे जंगे सितंबर 1965 को। आज के दिन हम बात करेंगे उन लाजवाल कुर्बानियों की जो अपने वतन के दिफा पर कुर्बान हो गए। आज के दिन हम याद करेंगे उस बुज़दिल दुश्मन को कि जिसने रात की तारीकी में लाहौर, कसूर, राजस्थान और कश्मीर के बॉर्डर्स पर हमला कर दिया। आज के दिन हम बात करेंगे उस बुज़दिल दुश्मन की जो वहां से चला इस ख्याल के साथ कि सुबह मैं लाहौर के जिमखाना में बैठकर चाय पीऊंगा। आज के दिन हम बात करेंगे उन पाकिस्तान के जरी जवानों की जो अपने से कई गुना ज्यादा ताकतवर दुश्मन के सामने सीसा पलाई हुई दीवार बन गए। आज के दिन हम याद करेंगे उन नौजवानों की शुजाअत को जिन्होंने दुश्मन को उल्टे पांव भागने पर मजबूर कर दिया। आज के दिन हम याद करेंगे बरकी के महाज पर मेजर अजीज भट्टी शहीद की शुजाअत को कि जिसने वहां खड़े होकर बहुत कम साजो सामान के साथ दुश्मन का ऐसा मुकाबला किया कि दुश्मन को भागने पर मजबूर कर दिया। आज के दिन हम याद करेंगे उस मेजर अजीज भट्टी को कि जिसको जब कहा गया कि आप लाहौर जाइए, अपनी फैमिली के पास जाइए, अपने खानदान वालों के पास जाइए और कुछ देर आराम कर लें, तो उसका आगे से जवाब यह था कि मैं यहां से जाने वालों में से नहीं और अपने खून का आखिरी कतरा बहाने तक मैं यहां मौजूद रहूंगा। हम आज याद करेंगे उसकी शुजाअत को कि जब वो खड़ा हुआ तो दुश्मन के टैंक का गोला अपने छाती पर लिया और जामे शहादत नोश कर गया। हम आज याद करेंगे उन 1617 मुरब्बा मील को जिस पर पाकिस्तान ने कब्जा कर लिया। हम आज याद करेंगे चविंडा का वो महाज भी जहां पर 110 टैंकों के साथ इंडियन आर्मी हमला आवर हुई। हम याद करेंगे उसी चविंडा के महाज को कि जहां पर आम किसान, पाकिस्तान के जरी किसान, पाकिस्तान के नडर किसान बम बांधकर उन्हीं टैंकों के नीचे लेट गए। हम याद करेंगे उसी चविंडा के महाज को कि जहां से दुश्मन को ऐसे भागने पर मजबूर किया कि वो अपने तबाहशुदा टैंकों का मलबा भी वहां छोड़ गया। हम याद करेंगे MM आलम शहीद को। हम आज उनका जिक्र भी करेंगे कि कैसे 5 त्यारे 1 मिनट से भी कम वक्त में उन्होंने मार गिराए। हम याद करेंगे उन 135 पैरा ड्रॉपर्स को कि जिनको हलवाड़ा, पठानकोट जैसे सेक्टर्स में उतारा गया ताकि दुश्मन के त्यारों को तबाह किया जा सके। हम आज उस बर्बादी को भी याद करेंगे कि जो स्क्वाड्रन लीडर रफीकी ने पठानकोट में दुश्मन के 10 जंगी जहाजों को तबाह करके मचाई। हम आज याद करेंगे दुश्मन के उन 104 तबाह होने वाले त्यारों को कि जिनको पाकिस्तान की जर्री एयर फोर्स ने धूल चटा दी, जिनको पाकिस्तान की जर्री पाकिस्तान एयर फोर्स ने पाकिस्तान की सरजमीन में घुसने नहीं दिया और बदले में पाकिस्तान के सिर्फ 19 त्यारे इस जंग का ईंधन बने। कहां 104 और कहां 19। हम आज याद करेंगे पाकिस्तान नेवी के ऑपरेशन द्वारका को। हम आज याद करेंगे पाकिस्तान नेवी की गाजी सबमरीन को जिसने इंडियन नेवी की विक्रांत कैरियर जो कि जंगी त्यारों का कैरियर था उसको बंबई से बाहर निकलने तक नहीं दिया। हम आज याद करेंगे उन 60,000 नौजवानों की जो पाकिस्तान की अफवाज का हिस्सा थे,
جنہوں نے اپنے سے کہیں گنا زیادہ طاقتور دشمن کو پاکستان کی پاک سرزمین پر قدم تک نہ رکھنے دیا۔ ہم آج یاد کریں گے ان 1 لاکھ انڈین افواج کے افسران اور نوجوانوں کو کہ جو یہاں اپنی پتلونیں تک چھوڑ کر انڈیا واپس بھاگ گئے۔ ہم یاد کریں گے اس تاشکند معاہدے کو کہ جب لال بہادر شاستری جو کہ اس وقت کا انڈین وزیر اعظم تھا ان تک یہ بات پہنچائی گئی کہ سیز فائر کریں تو فوری طور پر انہوں نے جنرل ان کمانڈنگ جنرل چودھری کو پاس بلایا۔ ہم یاد کریں گے جنرل چودھری کی بزدلی کو کہ انہوں نے کہا مائی باپ ہمیں بچائیے، مائی باپ فوری طور پر سیز فائر کو مان لیجئے، ہمارے پاس اسلحہ ہی نہیں ہمت بھی ختم ہو چکی ہے، ہم ان لوگوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے جو سر پر کفن باندھ کر نکلے ہیں۔ میں آج یاد کروں گا اس پروپیگنڈا کو بھی کہ جنگ ہارنے کے بعد جو انڈین آرمی نے کیا اپنے لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ ہم بہت کارنامے سر انجام دے کر آئے ہیں۔ میں اس پروپیگنڈا کو بھی یاد کروں گا جو انہوں نے یہ کیا کہ ہم پاکستان کے اندر 446 مربع میل تک گھس گئے۔ ہاں تم ٹھیک کہہ رہے ہو، وہ بالکل 446 مربع میل کا علاقہ تھا، لیکن وہ انڈیفینڈڈ لینڈ تھی، وہ سیراب پر مشتمل لینڈ تھی، جبکہ پاکستان تو تمہارے شہروں تک پہنچ گیا۔ 1617 مربع میل کا علاقہ فتح کیا گیا، لیکن بعد میں کیا ہوا؟ تاشکند معاہدے کی پاسداری کی گئی اور دوبارہ اسی طرف چلے گئے جو جنگ سے پہلے کے بارڈرز تھے۔ میں آج یاد کروں گا پاکستان آرمی، پاکستان ایئر فورس اور پاکستان نیوی کی شجاعت کا کہ انہوں نے جنگ ستمبر 1965 کو جنگ بدر کی یاد تازہ کر دی۔ ایک طرف 313 تھے، ایک طرف 1000 کا لشکر تھا، ایک طرف بے سر و سامان تھے، دوسری طرف ڈھالوں اور تلواروں سے مزین ایک لشکر تھا، ایک طرف سادہ کپڑوں میں ملبوس لوگ تھے اور دوسری طرف زیرہ بختر پہنے ہوئے لوگ تھے۔ تو یہ بھی یہاں پہ بھی 1965 کی جنگ میں بھی اس کی یاد تازہ کی گئی کہ ایک طرف بے سر و سامانی تھی اور دوسری طرف جدید اسلحے سے لیس انڈین افواج تھیں۔ لیکن کیا ہوا؟ یاد رکھو کہ اللہ کی نصرت کے آگے، پاکستانی افواج کی شجاعت کے آگے، پاکستانی افواج کی ہمت کے آگے، پاکستانی افواج کے حوصلے کے آگے نہ تم پہلے ٹکے تھے اور نہ اب ٹک پاؤ گے۔ اسی پیغام کے ساتھ اپنے میزبان اور اس میسج کے ساتھ کہ ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیے تاکہ ہمارے پروگرام بلا تعطل آپ تک پہنچتے رہیں۔ پروگرام مرر ٹوڈے سے اپنے میزبان کو اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔